अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज जिस टॉपिक पे बात की जाएगी यानी कि डिप्रेशन एक बहुत ही दुनिया का बहुत बड़ा मसला है। और इसका जो है वो ताल्लुक मसाइल से तो है कि इंसान के पास जो प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन एक जो है वो कुदरती तौर पे जब जो है वो हेडलाइन दिमाग की लकीर डिस्टर्ब होती है तो वो बंदा जो है वो खुद ब खुद जो है वो ऑटोमेटिक जो है वो यानी कि परेशान रहता है। और इसका ताल्लुक जो है वो गुर्बत से नहीं है। बहुत सारे जो है वो झोपड़ी में रहते हैं लेकिन वो अपनी ज़िंदगी पे मुतमिन होते हैं, या तो वो और जो है वो ला इलम होते हैं, इतना अक्ल नहीं होता। बहरहाल जो भी चीज़ हो, लेकिन वो जो है वो परेशानी नहीं लेते। भीख मांग के भी जो है वो इतना परेशान नहीं होते। और कुछ लोग जो है वो कारों पे चढ़ के और अच्छी बीवी साथ रख के, चाहे उन्होंने लव मैरिज की हो, लेकिन फिर भी जो है वो परेशान रहते हैं। तो ये सारा जो है वो लकीरों का, किस्मत का, मुक़द्दर का और नसीब का चक्कर होता है। तो आज जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के हाथ दिखे जाएंगे, यानी कि ओरिजिनल, और उन पे दिमाग की लकीर यानी कि हेडलाइन पे जो है वो आप लोगों को दिखाया जाएगा कि परेशान जो लोग होते हैं उनकी जो है वो कौन सी दिमाग की लकीर होती है, और जो इतने परेशान नहीं होते। देखिए, वक्ती तौर पे तो इस दुनिया में हर कोई परेशान होता है, लेकिन इतने जो नहीं होते, यानी कि डिप्रेशन की कैफियत में मुब्तला नहीं होते, टेंशन, परेशानी, एंग्जाइटी उन्हें जो है वो इतनी नहीं होती। तो जिसे दायमी हम कहते हैं, कि थोड़ी सी टेंशन को लेके फिर जो है वो सारा दिन सारी रात जो है वो नींद नहीं आ रही, और एल्प वगैरह जो है टेबलेट खा रहे हैं। पहले तो फेनेक्स वगैरह होती थी, अब तो वो महंगी हो गई, तो अब एल्प पूरे पाकिस्तान में जो है वो चल रही है। तो इसी टॉपिक पे बात की जाएगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें। तो देखिए, एक ये हाथ है। ये जो है वो मुझे जो इससे ज़्यादा जो है वो अच्छी हेडलाइन होती है, लेकिन फिर भी जो है वो ये अच्छी है। आप खुद जो है वो मुलाहज़ा कीजिए कि मैं और जो है वो करीब कर देता हूँ कि ये जो है वो इतनी जो है वो डिस्टर्ब नहीं है। हाँ, ये पहले यहाँ पे देखिए कि बिल्कुल ये मेंटली तौर पे डिस्टर्ब रहे हैं। और इसके बाद जो देखिए कि ना तो इसमें कोई जजीरा है, आयरलैंड है, ना इस पे जो है वो इस तरह के कट्स हैं। तो बिल्कुल जो है वो ये ऐसे लोग होते हैं कि इतना जो है वो टेंशन जो है वो नहीं लेते, मेंटली तौर पे इतना डिस्टर्ब नहीं रहते। ये भी जो है वो तकरीबन 25 साल या 24 तक रहे हैं यहाँ तक। लेकिन आगे देखिए कि इनकी जो दिमाग की लकीर है, हेडलाइन है, वो एक तो बिल्कुल क्लियर है, दूसरी जो है वो गहरी है, और तीसरी बात यह है कि वो बारीक भी है, लेकिन ज़्यादा बारीक नहीं है जिसे हम आइडियल कहें, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं। और बहुत सारे लोग कहेंगे कि दिल और दिमाग का जो है वो ताल्लुक़ बहुत होता है, और इस इंसान की भी जो है वो जो दिल की लकीर है वो देखिए कि वो डिस्टर्ब है। एक तो वो डार्क नुमा भी है, दूसरा चेन नुमा भी है, यानी कि उसमें जजीरे आयरलैंड पाए जाते हैं। और फिर जो है वो दूसरा जो है वो सूजन भरी भी है। तो बिल्कुल ये आइडियल लकीर नहीं है। अब इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि ये जो है वो दिल पे तो लेंगे, यानी कि डर भी जाएंगे, इमोशनल जज्बाती भी होंगे प्यार के मामलात को लेकर, लेकिन वो वक्ती तौर पे होगा। देखिए कि जैसे मैं मिसाल देता हूँ कि कोई डर गया, उसका जो है वो दिल जो है ज़ोर से धड़क रहा होगा, लेकिन वो कुछ सेकंड, कुछ मिनट का काम होता है, और फिर जो है वो दिमाग का काम होता है। यानी कि दिमाग जो है वो फिर उन दिल के जज्बात को, जैसे किसी का ब्रेकअप हो गया, किसी को जो है वो किसी ने कुछ डांट दिया, तो फिर वो दिमाग का काम होता है। दिमाग जो है वो सारा दिन, जैसे कहते हैं ना कि दिमाग जो है, दिमाग की दही जो है वो पक रही है, कि सारा दिन उस बात को लेके आप जो है वो सोचते रहते हैं। एक अनजान खौफ भी, डर भी रहता है, यानी कि इसे शक वहम कहते हैं। कि आप जो है वो मैं आपको हाथ दिखाता हूँ कि उसमें जो है वो दिमाग की लकीर कैसी हो। अब देखिए कि ये दिमाग की लकीर है, जो बातें मैं कह रहा था कि एंग्जाइटी, डिप्रेशन, और फिर जो है वो
یعنی کہ یہ بھی ہر وقت تو پریشان نہیں رہتے، لیکن ان کی لائف کا ایک حصہ ہوتا ہے، اور خاص طور پہ یہاں پہ جو جیسے جزیرہ بن رہا ہے تو یہ حد سے زیادہ جو ہے وہ مینٹلی طور پہ ڈسٹرب رہتے ہیں۔ ویسے بھی آپ دیکھیے کہ اس طرح پہ جو ہے وہ اس طرح کی جو ہے وہ لکیریں جو ہے وہ آ رہی ہیں، اور یہ خود بھی جو لکیر ہے وہ اتنی آئیڈیل نہیں ہے، ڈارک نما ہے، اور پھر سے جو ہے وہ میں یہ کاٹ کے پھر جو ہے وہ ایسے صرف کلیئر آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ لکیر اور دوسرے ہاتھ والی لکیر میں جو ہے وہ دن رات کا فرق ہے۔ یہ دیکھیے کہ بالکل ڈارک نما بھی ہے اور چین نما بھی ہے، اور اس طرح بھی جو ہے وہ ان میں جزیرے بھی جو ہے وہ پائے جاتے ہیں، پھر اس طرح کے کٹس بھی ہیں اس پہ۔ تو یہ جو ہے وہ ٹینشن کو جو ہے بتاتے ہیں، یعنی کہ انگزائٹی، ڈپریشن، اور خود ایک تو ان کے جو ہے وہ مینٹلی لیول پہ بھی ایسے ہوتے ہیں، لیکن کچھ حالات بھی ان لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ایسے چلتے ہیں، کچھ حقیقت ہوتی ہے، کچھ انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، یعنی کہ بہت جو ہے وہ دماغ پہ وہ باتیں جو ہے وہ لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ یہ بھی ہاتھ دیکھ لیجئے، اس ہاتھ میں تو آپ مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ تقریباً انسان 40 سال تک ڈسٹرب رہا ہے، پھر جو ہے وہ ان کی لکیر آئیڈیل تو نہیں ہے، پھر بھی جو ہے وہ پہلے والی سے جو ہے وہ دیکھیے کم ہو رہی ہے۔ اب اس طرح صرف جو ہے وہ دماغ کی لکیر کو جو ہے وہ اچھا پامسٹ نہیں پڑتا، وہ کمبینیشن جو ہے وہ بنا کے پھر پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو ہے وہ انسان کس وجہ سے پریشان رہا ہے، یا ان کو کوئی میڈیکل پرابلم تھا ہیلتھ کا، یا پھر جو ہے وہ یہ ان کا بریک اپ ہوا، یا ان کے ساتھ جو ہے وہ معاشی معاملات رہے۔ لکیریں جو ہے وہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ لکیریں خود جو ہے وہ بولنا شروع کر دیتی ہیں، لیکن اسے پڑھنے والا پامسٹ یعنی کہ دست شناخت جو ہے وہ اچھا ہونا چاہیے۔ تو پھر وہ تو لمبی بات ہو جائے گی کہ یہ انسان کس وجہ سے پریشان ہوا ہے، لیکن یہ جو ہے بہت ہی پریشان رہا، اور جو ہے وہ بات جو ہے وہ جا کے ماہر نفسیات اور ایسے ڈاکٹروں کے پاس جو ہے پہنچی، تو یہ دیکھیے کہ کتنی ان کی دماغ کی لکیر جو ہے وہ ڈسٹرب ہے، اور پھر جو ہے وہ ایسے لوگ جو ہے وہ اچھے ڈیسیژن فیصلے بھی نہیں کر پاتے، چاہے وہ شادی کا ہو چاہے اور ہو، اور یہ جو ہے وہ کنفیوز انسان ہوتے ہیں۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دشمن کو دوست، دوست کو دشمن بھی سمجھتے ہیں، اور پھر اگر یہاں پہ جو ہے وہ مریخ کا ابھار زیادہ ابھرا ہوا ہو تو پھر ان کو غصہ بھی زیادہ آتا ہے، اور غصے میں جو فیصلے کریں گے وہ تو اللہ مان، اور وہ پھر پچھتاتے بھی رہتے ہیں، لیکن غصہ ان کو آتا رہے گا۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آج آپ لوگوں کو اوریجنل چیزیں جو ہے وہ دکھا کے بتایا گیا کہ جو انسان مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہوتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، وہ کیسی لکیریں ہوتی ہیں، اور جو اتنے نہیں ہوتے وہ کس طرح کی جو ہے وہ لکیریں ہوتی ہیں۔ دیکھیے جو مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہوگا، اسٹوڈنٹ کا عام طور پہ جو عرصہ ہے وہ 25 سال تک ہوتا ہے، گریجویشن سے بھی وہ آگے چلا جاتا ہے، تو اس طرح کی لیول کا ہو تو وہ اچھی بالکل جو ہے وہ مارکس اور نمبرز اور گریڈ بالکل نہیں لے سکتا، اور ان کی جو ہے وہ یا تو وہ ایسے لوگ جو ہے وہ عشق وشق کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں، یا پھر ان کے گھر میں جو ہے غربت ایسی ہو جاتی ہے کہ رہ جاتے ہیں، فوکس ان کا جو ہے دوسری چیزوں پہ چلا جاتا ہے، اور ان کی میموری بھی اچھی نہیں ہوتی، یادداشت کہ ان کو جو ہے وہ جو اسٹڈی کریں تو ان کو یاد رہے۔ تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ اگر آپ جو ہے وہ اپنا ہاتھ دکھانا چاہتے ہیں، یعنی کہ پرسنل اپنی ریڈنگ کروانا چاہتے ہیں، تو نمبر میرا جو ہے وہ شو ہو رہا ہے، اس پہ آپ رابطہ کریں واٹس ایپ کا۔ اللہ حافظ۔